ज़ैफ़ा साहब, एक क्लैरिटी हुकूमत से हमें चाहिए कि पहले तो 28वीं तरमीम पर ऐसे बयानात थे कि बस अब सब कुछ फ़ाइनल हो चुका है, बल्कि राना साहब तो दिफा भी कर रहे थे अपने बयानात का। तो क्या हुआ? अब इसको अफवाहें और कयास आराइयाँ कह रहे हैं आप ही के वज़रा। ये इरादा तर्क कर दिया गया है या फिर ईद के बाद 28वीं तरमीम आएगी और एक सरप्राइज़ के साथ आएगी? जी, बहुत शुक्रिया मिस अब्सा कोमल साहिबा कि आपने मुझे मौका दिया, आपने हुकूमत का मौक़िफ़ जानने के लिए। गुज़ारिश ये है कि किसी हुकूमती वज़ीर के बयान में कोई कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है। मैं सारे बयानों की वज़ाहत कर देता हूँ। हुँ। पहली बात तो ख्वाजा आसिफ़ साहब ने कहा कि कैबिनेट में मामला डिस्कस नहीं हुआ। कैबिनेट में तो वाक़ई अभी तक डिस्कस नहीं हुआ। अता तारड़ साहब ने ये कहा कि जो 18 से 25 साल की उम्र है, उन्होंने कहा क़ियास आराइयाँ यानी मुख्तलिफ़ लोगों की राय होती है और हर राय जो है वो तरमीम का हिस्सा नहीं बनती। राना सनाउल्लाह साहब ने अपनी एक राय दी, जब तक तरमीम का एक मुसव्वदा सामने ना आ जाए और वो काबीना से हुज़ैफ़ा साहब, मंज़ूर होने वज़रा के की राय बाद उनकी ज़ाती राय तो नहीं होती है ना? जो बयान वो देते हैं उसको तो हम एक पॉलिसी स्टेटमेंट समझते हैं, नहीं, नहीं बेशक क्यों? मामला कैबिनेट में नहीं, गया नहीं हो ऐसा या नहीं। हरगिज़ नहीं है। ये आपको किसने बताया कि वज़रा की अपनी कोई ज़ाती राय नहीं होती? नहीं, कैबिनेट में डिसीजन आने के बाद वो एक ऑफ़िशियल राय बनती है, चलें एक और अदरवाइज़ कोई वज़ीर ने वज़ीर भी अगर तो कोई राय स्टेटमेंट दे दिया था। वज़ीर जी, कानून जी वही मैं वज़ीर मुमलिकत बराए कानून, वो तो 6 महीने पहले उन्होंने कह दिया नहीं, था कि नहीं, बजट से पहले 28वीं तरमीम आएगी। वो नहीं, पॉलिसी मैं स्टेटमेंट उसी था पे या आ नहीं रहा हूँ था? ना जी। हुँ, मुझे अगर आप थोड़ा-सा तहम्मुल से मुझे सुनेंगी हुँ। और ये ज़ब्त पैदा करेंगी कि मैं अपनी बात आपसे कर आप सकूँ तो ज़रूर बात करें। क्लियर हो जाएगी। हुँ, जी, जी। मैं इंतहाई अदब से गुज़ारिश करूँगा मिस अब्सा साहिबा, गुज़ारिश ये है कि पहले तो मैंने चूँकि अपने हुकूमती वज़रा के बयानात थे, उनकी कॉन्ट्रडिक्शन पे बात कर रहा था, लेकिन अब हुँ, आप मेन सवाल पर आ गई हैं। तो गुज़ारिश ये है कि अगर हमारे पास 223 का नंबर हो, यानी पीएमएलएन के पास बतौर जमात हुँ। और फिर हमारा कोई वज़ीर बात ये करे कि आईनी तरमीम आ रही है और वो ना आए, तो आप ज़रूर पूछ सकती हैं कि आपने तब तो ये कहा था। लेकिन हमें 223 का नंबर पूरा करने के लिए हुँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वोटों की ज़रूरत है और हमारी जमात के अंदर जो लेजिस्लेटर्स बैठे हुए हैं, जो आईनी माहिर बैठे हुए हैं, जो हुँ। आइन को समझते हैं, सबकी ख्वाहिशात होती हैं कि जब नई तरमीम आए तो उसमें यही चीज़ें ऐड ऑन हों। हत्ता कि एक वज़ारत जो कि वज़ारत-ए-कानून व इंसाफ़ है, हाँ, उसका काम ही यही है कि मुल्क के अंदर आइन में ठीक है। बेहतरी के लिए काम करते रहना। चलें, मुल्क में क्रिमिनल प्रोसीजर कोड को बेहतर करना, एक्ट ऑफ कामरान पार्लियामेंट को साहब की बेहतर तरफ मैं ये करना, बात लेकर जाऊँगी। उस पर सुनिए, हुँ, अब मैं का बात मुकम्मल कर रहा हूँ, फिर कर लें, कामरान चलें साहब पे आप जाएँ। मुकम्मल करें। तो उसपे लामहला काम जारी रहता है और अब भी काम हुआ है काफ़ी सारा। लेकिन अगर पीपल्स पार्टी हमारे साथ नहीं आती या हम वो नंबर अचीव नहीं करते, हुँ। तो मटेरियलाइज़ नहीं होगा। फिर वही बात जो ख्वाजा आसिफ ये साहब तो की है, तारड़ साहब मैं की है, ख्वाजा साहब जो कयास मुझे आराइयों इजाज़त की है। दीजिएगा, मैं कामरान साहब की तरफ ये जी, बात कामरान साहब, ये जी। कॉन्फिडेंस हुकूमत का चंद दिन पहले जो वज़रा के बयानात थे, उसमें लग रहा था पीपल्स पार्टी कहीं एग्ज़िस्ट ही नहीं करती। बतौर इत्तेहादी पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि टीवी पे जो बातें हो रही हैं, हमसे अभी तक डिस्कस नहीं की गई हैं। आपकी नज़र में 28वीं तरमीम के मामले पे हुकूमत कुछ बैकफुट पे जा रही है क्योंकि उनको अंदाज़ा है कि पीपल्स पार्टी के बगैर मुमकिन तो नहीं है या जो प्लान है उसके मुताबिक ही होने जा रहा है ये? अम, देखिए, ये अगर आप भी सारी सारी करके पीछे हो जाएं तो मेरा ख्याल है मुनासिब है। हुँ, ख्वाहिशात के ऊपर जो ये पूरा जो सिस्टम खड़ा है कि ख्वाहिशात हैं और इनके वज़रा की भी आपस में ख्वाहिशात जो है वो नहीं मिल रही। किसी की ख्वाहिश 25 साल पे है, किसी की 18 पे है, किसी की जो है ना सूबे छोटे करने पे है, किसी की जो है सूबों के वसाइल लेने पे है। तो ये ख्वाहिशात भी आपस में जो है ना टैली नहीं कर रही, यानी नून के अंदर भी ये टैली नहीं कर रही। आज जब 2026 में हम जो है ना मौजूद हैं, इसमें तो सूबे आपके इंतहाई डिस्टर्ब हैं। सूबा बलूचिस्तान जो है वो उससे भी डिस्टर्ब है जितना कभी शायद मशरकी पाकिस्तान था। सूबा खैबर पख्तूनख्वा उससे भी ज़्यादा डिस्टर्ब है जितना मशरकी पाकिस्तान था। अगर आप इसको मिस हैंडल करते हैं उसी तरह से कि 1 यूनिट बना लो और 1 यूनिट बनाने के लिए आप पहले सूबों का साइज तोड़ लो। आपका जब जी चाहता है आप सूबों का हुँ। साइज बड़ा कर लेते हैं, आप 5-4 सूबों को मिला के एक सूबा बना लेते हैं और पैरिटी का असूल ले आते हैं और जब आपका जी चाहता है आप उसके टुकड़े टुकड़े करके और कहते हैं कि मजबूत मरकज। तो ये और या फिर जो है ना वो जब मर्जी उनका जो है ना वो इख्तियार वापस ले लेते हैं। तो ये जो है ये आइन के साथ ये छेड़छाड़ जो है ये खुदा न खास्ता महंगी ना पड़ जाए। और ये जो महंगी है ये आपके कास्ट में महंगी होती तो हमको कोई प्रॉब्लम नहीं था कि जी नून की कास्ट पे है, पीपल्स पार्टी की कास्ट पे है या कुछ पर्सनालिटीज की कास्ट पे है। ये मुल्क की कास्ट में है। हमारा ये मुल्क अगर आपका है तो हमारा भी मुल्क है।
ہم بھی اتنی محبت کرتے ہیں سینیٹر جتنی صاحب شاید اگر آپ محبت بحث و کرتے ہیں. مباحثے کے ذریعے ہو نئے صوبوں کے قیام پر کوئی اعتماد بلڈ کرنے کی کوشش کی جائے وہ ایک پروسیس کے ذریعے ہو تو ٹھیک ہے یا آپ کو طریقہ کار جو سرپرائز والا ہے اس کے اوپر زیادہ نہیں، اعتراض ہے؟ یہ ممکن ہے کہ یہ بات کسی وقت ہو سکتی تھی کہ جی انڈیا میں ہوا ہے تو یہاں پہ بھی ہو جانا چاہیے، یا اس کے لیے کوئی ماحول اگر وہ بہتر ہوتا تو شاید یہ امکانات ہو سکتے. مگر آج جب آپ یہ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں تو آج بھی آپ کے وزیر اعظم، آپ کے چیف آرمی سائٹ پہ وہ وہاں پہ کوئٹہ میں موجود تھے. اور وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ بلوچستان میں جو ڈسٹربنس ہے. جی تو کیا یہ آپ نے مزید اس میں تیل ڈالنا ہے؟ کیا جلدی پہ جو ہے نا وہ اور جو ہے نا وہ اس کو آگ کو ہوا دینا ہے؟ اس طرح سے نہ کریے اور اس پہ رک جائیے. کبھی اگر کسی اور ٹائم پہ ہم سے کوئی اچھے لوگ آ گئے، ہم سے زیادہ عقل رکھنے والے، ہم سے زیادہ بہتر سمجھنے والے آ گئے چاروں صوبوں میں، اور وہ بیٹھ کے کسی فارمولے پہ راضی ہوتے. حذیفہ صاحب یہ جو یہ بات ماحول ہوئی قطعاً جی کسی طرح سے نہیں ہے جی کہ آپ کامران اس صاحب میں جو ہے نا اس طرح چھیڑ چھاڑ کریں، اور چھیڑ چھاڑ کا نقصان جو ہے وہ بہت بڑا ہوگا، وہ نقصان عظیم ہوگا. حذیفہ صاحب یہ جو ایک بات ہوئی یہ حالانکہ نئے صوبوں کا قیام یہ بھی ایک بڑا بحث طلب معاملہ ہے. یہ ایسی کوئی معاملات نہیں ہے کہ اس پہ بات نہ ہو، بلکہ بات تو کسی بھی موضوع پہ جمہوری معاشرے کے اندر ہونی چاہیے، لیکن کیونکہ پارلیمنٹ کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا تو ہر چیز ہمارے یہاں کنٹروورشل ہو جاتی ہے. اس سے پہلے کی گئی ترامیم بھی آپ کی کنٹروورشل ہی ٹھہری. لیکن آپ سے یہ جو ایک شوشہ چھوڑ دیا گیا 18 سے عمر بڑھا کے 25 سال کرنے کا، ڈیبیٹ تو اس نے جنریٹ کر دی پاکستان کے نوجوانوں میں. آپ خود ایک ینگ اچیور ہیں، ایک نوجوان عمر میں وزیر بنے ہیں اور اس سے پہلے جرنلزم میں بھی بڑی ینگ ایج میں آئے تھے. تو آپ کو یہ بیان کیسا لگا رانا صاحب کا کہ غالباً تاثر تو یہ مل رہا تھا کہ شاید اتنے باشعور نہیں ہوتے 18 سے 25 سال کے نوجوان کہ وہ اپنی مرضی کے سیاسی پارٹی کا انتخاب کر سکیں اور ووٹ ڈال سکیں؟ جی بہت شکریہ مس ابسا. کومل صاحبہ، گزارش یہ ہے کہ پہلی تو بات میں یہ کروں گا ابسا کہ رانا ثناء اللہ صاحب کا جو بیان ہے ان کی اپنی ایک رائے ہے، اور میرے بہت اچھے رانا صاحب دوست ہیں، لیکن لازمی نہیں کہ ان کے بیان سے میں سہمت ہوں. کہ بیان کو لے کر جو ایک کنٹروورسی پھیلائی گئی کہ شاید جو 18 سے 25 سال کا ووٹر ہے وہ کسی ایک جماعت کی سپورٹ کر رہا ہے تو اسے سسٹم سے ایلیمینیٹ کیا جا رہا ہے. حالانکہ اگر آپ فافن کا آڈٹ دیکھ لیں یا کوئی بھی آڈٹ کروا لیں 2024 کے الیکشن کا، تو 20 سے 22% جو 18 سے 24 سال یا 25 سال کا ووٹر تھا اس نے پی ایم ایل این کو ووٹ دیا تھا. اور جو فارم 45 تحریک انصاف کلیم کرتی ہے، یعنی جسے 100 کارڈ درست مانتی ہے، اس کے مطابق آپ آڈٹ کروا لیں 1,75 یا 78 لاکھ ان کے جو ووٹس ہیں، اس میں میرے خیال سے چند لاکھ ہیں جو کہ 18 سے 25 ہوں گے. ایک تو یہ بات اس سے لنک کر ایک متنازع کو مزید ہوا دی گئی. لیکن جب میں نے رانا صاحب سے بات کی، میں نے کہا رانا صاحب یہ آپ نے بات کی، حالانکہ 21 سال کا بندہ تو سی ایس ایف میں اپیئر ہو سکتا ہے، 22 سال کا بندہ جو ہے وہ سول جج بن سکتا ہے. تو انہوں نے کہا بالکل 22 سال کا بندہ سول جج بنتا ہے، ایگزام دیتا ہے، کرتے کرتے 23 سال، اور دین پھر اس کی 1 سال کی ٹریننگ، اس کے بعد وہ سیکنڈ کلاس مجسٹریٹ آ کر لگتے ہیں. فرسٹ کلاس بندے میں 25-26 سال پھر بھی لگ جاتے ہیں. یہی بات پی ایس کی ہے. پی ایس کے ینگسٹ بندہ 22 سال ہے جس نے پی ایس کلیئر کیا، لیکن اس کے بعد بھی وہ 1 سال یوٹی رہتے ہیں. حذیفہ صاحب آپ کو یہ کنسرن ہے کہ یہ اس طرح کے بیانات اور نوجوانوں کو غیر سنجیدہ لینے کی وجہ سے آپ کی جماعت کی پاپولیرٹی، آپ کے اپنے جو بھی آپ نمبرز بتائیں، لیکن ہم نے دیکھا کہ نوجوانوں میں اتنا رجحان آپ کی اس وقت کی حکمراں جماعت کی طرف نہیں جاتا ہے، اس قسم کی بیانات اس میں رول پلے کرتے ہیں؟ نہیں، میں نے تو آپ کے سامنے مس ابسا، میں نے تو آپ کے سامنے وہ حقائق رکھی ہیں جو کہ فیکچول ہیں. آپ اور میں بات کریں گے ہیر سے کے اوپر کہ نوجوان ہمارے ساتھ ہیں یا نہیں. میں نے تو بتایا کہ ووٹر بتا رہا ہے کہ نوجوانوں کا رجحان اس طرف رہا. 3 کروڑ سے زائد یہ ووٹر ہیں 18 سے 25 سال کے رانا ثناء درمیان. اللہ صاحب کی جو رائے ہے، سنیں نا، رانا صاحب بھی کہتے ہیں کہ اگر 25 سال کا بندہ ایم این اے اور ایم پی اے لڑتا ہے، یہ آئین میں لکھا ہوا ہے، اس سے کم کا نہیں لڑ سکتا، تو کم از کم ووٹ دینے والا بھی اتنا ہی باشعور ہو کہ اسے پتا ہو کہ اس کے ایم این اے ایم پی اے کو کیا کیا ٹارگٹس ہیں، کیا کیا اس کے ایم پی اے کو جو ہے حذیفہ صاحب 18 سے 25 سال کے ہیں. درمیان جو ووٹر رجسٹرڈ ہیں تقریباً 3 کروڑ، بہت بڑی تعداد ہے، اور مختلف نظریات اور سیاسی سوچ رکھنے والے یہ پاکستان کے نوجوان ہیں. کامران صاحب، آپ کی نظر میں کیا ایک تھریٹ محسوس ہوتا ہے یا کیا تاثر ہے حکومت کو ان نوجوانوں کا جو یہ بیان دینا پڑا رانا صاحب کو، صرف ایک بحث جنریٹ کرنے کے لیے بھی، لیکن یہ کیا رویہ ہے؟ ایسا ہے کہ رانا صاحب کو آپ لائٹ نہ لینا، وہ سیاسی مشیر ہیں وزیر اعظم کے، یعنی آپ نون کے لیے جو ہے نا وہ بہت اہم حیثیت رکھتے ہیں. وہ اسی طرح سے ہے کہ وہ ان کا سیاسی دماغ کہہ لیں آپ اس کو، تو ان کو لائٹ نہ لیجیے. جو کچھ کہا گیا تھا اس کے پیچھے کچھ
कुछ सोचा समझा हुआ, कुछ अपने तौर पे वो एक अटेम्प्ट हुई है, फीलर छोड़ा गया है, मगर उसके ऊपर रिस्पांस जो आया है उसके नतीजे में सारी करते हुए सारे बाकी पीछे हो जाए, ये एक तरीका कार है ना जी। तो उसमें अगर जो मामला बड़ा सीधा हो, ये ऑडिट की बात की है इन्होंने, हुज़ैफा ने, मेरे भाई ने, तो ऑडिट अगर सारे ही हो जाए तो कितनी अच्छी बात है। ऑडिट सारा हो जाए और पता चल जाए, कुछ हल्के खुलवा लें, 10 20 30 50 हल्के खुलवा लें और सारे पता चल जाए, और उसके बाद आइंदा जो है ना हम तौबा ताइब होके, बाकी और कुछ भी नहीं करते, मगर आइंदा तौबा ताइब होके और फिर उसके बाद जो है ना सीधा इलेक्शन करे आइंदा, तो कितनी अच्छी बात है। आइडियल बात होगी कि पाकिस्तान में भी इलेक्शन भी होते हैं और इलेक्शन के बाद उसका नतीजा भी दुरुस्त आता है। तो कुछ ना कुछ तो था ना जी, जो सियासी दिमाग जो है वो उनका, उन्होंने एक बात की थी, ये बात इतनी सादी नहीं हुआ करती। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।